अस्सलाम वालेकुम जेमिनाइज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। बहुत तेज़ी से इन 7 दिनों की जो मसरूफ़ तरीन सातें हैं वो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। 2 बड़े इवेंट होने वाले हैं। ये हफ़्ता जो मैं बयान करूँगा ये 8 नवंबर से 14 नवंबर का है। 10 नवंबर को पहली तब्दीली आएगी जो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका रूलिंग प्लैनेट मरकरी आपके यहाँ 6th हाउस में इंटर हो जाएगा। ये स्कॉर्पियो हाउस कहलाता है। यहाँ पर इसका रवैया फ्रेंडली हुआ करता है। इस फ्रेंडली रवैये में उसकी अपनी ज़ाती काबिलियत तो असरअंदाज होगी ही होगी, लेकिन उसे सूरज वेलकम भी करेगा। सूरज ऑलरेडी स्कॉर्पियो हाउस में। इसकी आपकी ज़ात पर क्या क्या और किन किन शोबों को फ़ायदा होगा यह भी तफसील बयान करता हूँ, लेकिन दूसरा इवेंट भी यहाँ जिक्र कर दूँ। 14 नवंबर को तकरीबन हफ्ते के आखिरी दिन मार्स नाम का एक प्लैनेट जो काफ़ी अरसे से कुछ हफ्तों से रेट्रोग्रेड चल रहा था वो डायरेक्ट हो जाएगा। ये मार्स की आखिरी रेट्रोग्रेशन थी और अब उसके डायरेक्ट होने से आपकी ज़ात पर, सेहत पर, कैरियर पर, मूड पर बहुत पॉजिटिव असर होगा। मार्स आपके यहाँ 11th हाउस में डायरेक्ट होगा। 11th हाउस में अगर मार्स डायरेक्ट हो तो 6th हाउस के एडवांटेजेस भी देगा। 11वें घर के एडवांटेजेस और छठे घर के एडवांटेजेस दोनों बयान करता हूँ। वीनस ऑलरेडी आपके 5वें घर में चल रहा है एंड वीनस 5th हाउस में रोमानवी साइड की बहुत बड़ी कामयाबियाँ पैदा करने का सोर्स है। मैंने पिछली वीडियो में ये बात बहुत ही सादा अंदाज से बताई थी कि जिस तरह सूरज चमकता है तो उसके चमकने से दिन तुलू होता है, हीट प्रोड्यूस होती है, एनर्जी प्रोड्यूस होती है। ये उसके काम थे जो हमने समझ लिए हुए हैं। जब वो ये काम कर रहा है तो हमें ये लगता है कि सभी मखलूक़ात अल्लाह को ओबे करती हैं। हकीकत भी यही है कि सभी मखलूक़ात अल्लाह को ओबे कर रही हैं। तो हमें लगता है कि अल्लाह ने उसे रोशनी पैदा करने का ऑर्डर दिया होगा, हीट पैदा करने का ऑर्डर दिया होगा या तवानाई पैदा करने का ऑर्डर दिया होगा। उसमें हम बहुत कॉन्फिडेंट हैं क्योंकि वो डेली ही ऐसा करता है, इसलिए हम उस रूल को फाइंड आउट कर गए। बट लोग सिर्फ सूरज और चांद को ही रीड करते हैं, जबकि इस सोलर सिस्टम में मरकरी भी है, यूरेनस भी है, जुपिटर भी है, सैटर्न भी है। लोग 2 प्लैनेट्स की नॉलेज से ही ज़िंदगी गुजार देते हैं, जबकि 5 अदरवाइज़ इससे भी बड़े प्लैनेट्स हैं जिनके ज़िम्मे रब ने कोई काम तो लगाया होगा। बीइंग अ प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर हम अक्सर फाइंड आउट करने की कोशिश करते रहते हैं सिर्फ एक्सपीरियंस बेस्ड के जब भी मरकरी इन एंगल्स पर आता है या जब भी मार्स इस सर्टन एंगल पर आता है तो क्या करता है, और वो आगाही आपको देते रहते हैं कि हमने पिछले कई सालों से देखा है जब भी मरकरी अच्छे एंगल पर आता है माइंड स्किल्स पावरफुल हो जाती हैं। जब भी मरकरी अच्छे एंगल पर आता है कंसंट्रेशन डेवलपमेंट आती है। जब भी मरकरी अच्छे लेवल पर आता है जहनी कारकर्दगी बढ़ जाती है। फिर इस ज़हनी कारकर्दगी के बढ़ जाने से आगे माखूज़ पेशंगोइयाँ करते हैं। फिर आगे ड्राइव हम करते हैं कि चीज़ों को ज़हनी कारकर्दगी खुल जाने का मतलब सिर्फ ये तो नहीं कि भेजा काम करेगा। ज़हनी कारकर्दगी का मतलब तो ये भी हुआ ना कि सॉल्यूशंस मिलेंगे जिन चीज़ों में आप स्टक हो गए। ज़हनी कारकर्दगी का मतलब ये भी तो है कि आप ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेंगे और ज़्यादा रिवॉर्ड्स अर्न करेंगे। ज़हनी कारकर्दगी का मतलब ये भी तो है ना कि आपकी जो फजूल टाइम वेस्ट हो रहा था अब वो प्रोडक्टिव हो जाएगा। आपका स्टेटस ग्रो करेगा, आपकी रिस्पेक्ट ग्रो कर जाएगी, आप फैमिली की जिम्मेदारियां निभा पाएंगे। तो ज़हनी कारकर्दगी सिर्फ एक पेशंगोई नहीं है। जब मरकरी अच्छा होगा तो उसकी वजह से जो फ्यूल मिलेगा वो आला तरीन कामयाबियों की बुनियाद रखेगा। और इतनी तमहीद बांध के मुझे सिर्फ जेमिनाइज आपको ये बयान करना था कि वो फ्यूल, माइंड का फ्यूल इस वक्त आपके मिलने के लिए बिल्कुल तैयार बैठा है। मरकरी 10 नवंबर को आपके लिए इंतहाई आइडियल रिस्पांस जनरेट करेगा। मार्स आपके यहाँ आपके 11th हाउस में है और 14 नवंबर को डायरेक्ट होगा। ये दूसरी बड़ी तब्दीली है। मार्स इज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर फिजिकल एबिलिटीज़। एथलीट्स को इसका बहुत फ़ायदा होना, खिलाड़ियों को, हर ही तरह के खिलाड़ियों को, चाहे वो फोर्सेस में परफॉर्म करते हों या इंडिविजुअल परफॉर्मर हो। फोर्सेस में परफॉर्म करने वाले जहाँ जहाँ जिस्मानी कारकर्दगी का मुजाहरा होता होगा वो जेमिनाइज अपने मार्स की डायरेक्ट होने से एडवांटेजेस लेंगे ही लेंगे। एंड ये वही मार्स है जेमिनाइज जिससे शॉर्टकट्स मिला करते हैं। ये वही मार्स है जिसकी वजह से स्टैमिना इन्हेंस हो जाता है। ये वही मार्स है जिससे बीमारियों को रिपेल करने में मदद मिलती है।
یہی وہی مارس ہے جس سے مائنڈ اسٹرانگ ہوتا ہے، یہ وہی مارس ہے جس سے نفسیاتی دباؤ دور ہوتا ہے. سو یہ ڈائریکٹ ہونے جا رہا ہے. اب یہ تو ہو گئی دو نئی، مرکری اور مارس، یہ بیان کر دیا. اب ادروائز ایڈوانٹیجز سنیں. ایک تھریٹ تو آپ کو بہرحال ہے، یہ سب جیمنائز کو نہیں ہے لیکن ایسے جیمنائز کو ہے جنہوں نے ابھی تک اس کا کوئی سلوشن نہیں کیا. سیٹرن ایک نیگیٹو اینگل پر ہے آپ کے ہاں، وہ 8th ہاؤس میں. سیٹرن 8th ہاؤس میں ٹربل میکر ہوتا ہے، مقدمے، بیماریاں، یہ قرضے، ناراضگیاں یہ پیدا کر سکتا ہے. اگر آپ سینسٹیو ہیں تو یہ کرے گا ہی کرے گا کم وقت، کیونکہ سینسٹیو کو تو معاشرہ ہی دبا لیتا ہے. موسم ہی، ذرا سی سردی ہوگی کوئی سینسٹیو آدمی ہوگا بیمار پڑ جائے گا. ذرا سا کوئی سینسٹیو آدمی ہوگا، اس سے نیچے والا آدمی اس کی گردن پہ پاؤں رکھے گا اور آگے چلا جائے گا. تو سینسٹیوٹی تو ویسے ہی اچھی نہیں. پھر اوپر سے لانگ ٹرم پلانٹ آپ پچھلے 2017 سے فیس کرتے آ رہے ہیں 8ویں گھر میں. اب اپنے آخری مراحل میں ہے، کہیں جاتے جاتے کوئی زیادہ زد نہ پہنچا دے، اس لیے محتاط رہیں. لیکن ایسے جیمنائز کو کوئی خطرہ نہیں جن جیمنائز نے اس کا تدارک کر رکھا ہے. سورہ شمس رمضان سیزن سے میں تلقین کرتا آ رہا ہوں، اگر پڑھ رکھی ہے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، اس کی خیر اور برکت انف ہے سیٹرن جیسے نیگیٹو اینگل پر ہونے والے پلانٹ کو ریپیئر کرنے کے لیے. اگر بلو سفائر پہن رکھا ہے یا روبی پہن رکھا ہے یا ایمرلڈ پہن رکھا ہے یا کوئی بھی ایسا سٹون پہن رکھا ہے جس کی ریڈیشن 13.80 سے زیادہ ہے تو انف ہے. ڈائمنڈ اگر پہن رکھا ہے، فرینڈلی اگر کوئی بھی سٹون آپ نے پہنا ہے، ایک سے زیادہ پہنے اور دونوں کی ریڈیشن مل کر 13.80 ہو رہی ہے تو بھی انف ہے. تو پھر آپ سینسٹیو جیمنائز میں سے نہیں ہیں. لیکن اگر آپ روز بیمار پڑتے ہیں تو پھر کسی اسٹرالوجر کی گواہی کی تو ضرورت نہیں کہ آپ سینسٹیو ہیں. بیمار تو پڑ ہی رہے ہیں، آپ کو حقیقت کا تو پتہ ہی ہے کہ آپ سینسٹیو ہیں. اگر روز ہی ناراض کر بیٹھتے ہیں اپنے کمپینین کو، فیملی کو، عزیز و اقارب کو، دوست احباب کو، کولیگز کو، باسز کو، تو اس کا یہ تو ضروری نہیں ہے کہ حارث بھائی بولیں کہ بھائی آپ سینسٹیو ہیں. پھر تو آپ خود ہی محسوس کر رہے ہیں کہ بھائی مجھ سے کچھ غلطی ہو جاتی. اگر آپ روز ہی لاسز کر بیٹھتے ہیں، سارے لوگ منافع کما رہے ہیں، اسی جگہ انویسٹ کر کے منافع کما رہے ہیں، آپ جب انویسٹ کرتے ہیں تو لاسز ہوتے ہیں، تو ضرورت تو نہیں ڈائگنوسس کی. اٹ مینز کہ آپ سینسٹیو ہیں اور کہیں نہ کہیں بیڈ لک چل رہی. اگر تو آپ ان جنرل کوشچنس کو سمجھ کر اپنے آپ کو ٹریٹ کر رہے ہیں دین ویل اینڈ گڈ، اچھی بات ہے. آپ نے اپنے ٹائم کو سمجھا اور رائٹ ٹائم پر ریمیڈیز پرفارم کی. بٹ اگر آپ یہ سب سچویشنز کو سمجھ کر آنکھیں بند کر رہے ہیں تو پھر آپ وہی کبوتر ہیں جو بلی کو دیکھ کر صرف آنکھیں بند کرتا ہے اور سمجھتا ہے کہ خطرہ ٹل گیا. آپ کو میرا مشورہ یہ ضرور رہے گا کہ آپ اپنی ریمیڈیز کی طرف جائیے. مذہبی نوعیت سے میں پچھلے 17 سال سے سورہ شمس کو ایک بہترین ٹول، ریپیئرنگ ٹول کے طور پر یوز کرتا رہا ہوں. ایز اے مسلم تلاوت قرآن مجید کا ایڈوانٹیج تو بہرحال ملے گا اگر آپ سورہ شمس پڑھیں گے تو. یا میں یہ بھی دعوت دیتا ہوں کہ کمنٹس پڑھا کریں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ سورہ شمس جن لوگوں نے بھی پڑھی ان کو کیا کیا میسر آیا. سب سے پہلا ایڈوانٹیج جیمنائی، دل کا سکون ملتا ہے. تلاوت قرآن مجید کوئی بھی سورت پڑھیں گے دل کا سکون ملے گا، لیکن سورہ شمس پڑھنے سے آپ کو ان چیزوں میں سے سکون ملے گا جو روز ان دنوں خراب ہو رہی تھیں، تو آپ کو ان کے وے آؤٹس ملنے لگیں گے. دوسرا ایڈوانٹیج، آپ کے لاسز رک جائیں گے. تیسرا ایڈوانٹیج، آپ کا ٹریٹمنٹ ہو جائے گا. اینڈ اس کے بعد آپ اپنی صحیح فطرت کو استعمال کرتے ہوئے کامیابی کی روش پر چل نکلیں گے. ساتھ میں سٹون تھیراپی ایک سائنٹیفک ٹائپ کی ریمیڈی ہے جو آپ کو پروٹیکشنز اینڈ بوسٹ کر سکتی ہے، جس سے آپ اس مومنٹم کو مزید بڑھا سکتے ہیں. دیٹس آل. بہت بات لمبی ہو گئی، چیزوں کو سمیٹتے ہیں. سو یہ ہفتہ وینس کی وجہ سے رومانوی کامیابیوں کا، مرکری کی وجہ سے ذہنی کارکردگی کا جو اسٹوڈنٹس کے لیے بہت عمدہ ہوگی اینڈ کریٹیو پیپل کے لیے بہت عمدہ ہوگی. سن کی پاورفل سچویشنز آپ کو سپورٹ کرے گی ڈیسیجنز کے لیے، بریوری کے لیے، ایکسٹرا ایفرٹس کے لیے، سٹیمنا دینے کے لیے. مارس آپ کو سپورٹ کرے گا. سیٹرن اینڈ جوپیٹر ان سب چیزوں کو ریزسٹ کر سکتے ہیں، روک سکتے ہیں، بالکل پانسا پلٹ سکتے ہیں. لیکن اگر کسی نے سیٹرن اینڈ جوپیٹر بیلنس کر رکھا ہے تو اسے کسی تھریٹ کی فکر نہیں ہونی چاہیے. اس کے ایڈوانٹیجز میں منی میکنگ، لائف پارٹنرشپ ڈیسیجنز، اوورسیز ٹریولنگ، تعلیمی سرگرمیاں، صحت اور تندرستی، کمپٹیشنز کا ون کرنا، بیماریوں کو ریپیل کرنا ایکسپیکٹڈ ہے. بٹ اگر سیٹرن غالب آیا تو یہ سب چیزیں الٹ ہو جائیں گی، پھر یہ آپ کے ہاتھ نہیں لگیں گی.
जब भी लॉन्ग टर्म प्लैनेट्स मुखालफत में चल रहे हों, जो कि आपके चल रहे हैं, तो शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स को केयरफुली डील करना होता है, क्योंकि वो वाहद रास्ता होता है जो लॉन्ग टर्म डिस्टर्बेंसेस को थोड़ी थोड़ी खुशी और खुशहाली के एवज़ हमें मुयस्सर आता है। ये वीकली हॉरोस्कोप है, इससे ज़्यादा लंबी बात नहीं करूँगा, बाकी बातें अगले हफ्ते 2 खुशखबरियाँ अलग से हैं। वीनस नाम का प्लैनेट नेक्स्ट हाउस में चले जाएगा, एंगल बदलेगा तो तब्दीलियाँ आएंगी। सन भी नेक्स्ट हाउस में चला जाएगा, वो भी एंगल बदलेगा तो तब्दीलियाँ आएंगी। लेकिन ये दोनों तब्दीलियाँ अगले हफ्ते में एग्जिस्ट करती हैं, तो तफसील अगले हफ्ते बयान करूँगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जाते जाते मेरी 2 दरख्वास्तें सुन लीजिए जेमिनाइज़। एक तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें, जो नए आने वाले हैं अगर उन्हें एस्ट्रोलॉजी से इतनी सी भी दिलचस्पी है तो उन्हें यहाँ से भरपूर एस्ट्रोलॉजिकल अवेयरनेस मिलेगी प्रोफेशनल अंदाज से। सो आपकी सब्सक्रिप्शन हमारी हौसला अफजाई भी है और आपकी इस मोहब्बत की वजह से हमारी कामयाबियाँ भी हमें मुयस्सर आती हैं सोशल मीडिया पे। दूसरा, आपसे दुआओं की दरख्वास्त मैं पिछले 7 साल से करता आ रहा हूँ, जब से सोशल मीडिया मैंने ज्वाइन किया। आपकी दुआएं न सिर्फ मेरे लिए इस दुनिया का बल्कि आखिरत का सबसे कीमती सरमाया। दुआ ज़रूर किया करें, आपकी दुआएं ही हमारा वो जोश बढ़ाती हैं जिनसे हम सारे काम छोड़कर रिसर्च करके टाइमली वीडियो आप तक पहुंचाते हैं। सो अगर आपको लगे कि हमारे ये एफ़र्ट्स कुछ काबिल कदर हैं तो उसके बदले सिर्फ दुआ किया करें। अगले हफ्ते तक के लिए अल्लाह ने के बाद।